मौलाना अरशद मदनी, ये नाम पिछले काफी वक्त से चर्चाओं में है, क्योंकि मौलाना साहब ने एक ऐसा बयान दे दिया था जिसकी वजह से वो सनातनियों के निशाने पर आ गए थे। मौलाना साहब ने ये कह दिया था कि अल्लाह और ओम में कोई फर्क नहीं है। अपनी बात को आगे रखते हुए उन्होंने कुछ ऐसी ऐसी बातें कह दी थी, ऐसे ऐसे तर्क दे दिए थे, जिसके बाद से ही उनका लगातार विरोध किया जा रहा था। जैन मुनि ने बाकायदा बॉयकॉट कर दिया था और लोकेश मुनि उस अधिवेशन से उठकर बाकायदा वहां से चले गए थे। इसके बाद लोकेश मुनि का एक बयान भी सामने आया था और उनका साफ तौर पर कहना था कि इस तरह की बातों से वो सहमत नहीं है। जमीयत उलेमाए हिंद के प्रमुख मौलाना अरशद मदनी के इस बयान को लेकर उनकी खूब आलोचना हुई थी, लेकिन 24 घंटे के अंदर अंदर मदनी अपने बयान पर पलटते हुए नजर आए हैं। जी हां, अफसोस जताते हुए नजर आए हैं। सबसे पहले क्या कुछ विवादित बयान मदनी ने दिया था, वो आपको सुनवाते हैं। कोई नहीं था तो सवाल पैदा होता है कि मनु पूजते किसको थे। कोई कहता है कि शिव को पूजते थे, लेकिन उनके पास इल्म नहीं है। बहुत कम लोग ये बताते हैं कि मनु कुछ नहीं था दुनिया में, वो ओम को पूजते थे। मैंने कहा ओम कौन है? बहुत से लोगों ने कहा कि वो एक हवा है जिनका कोई रूप नहीं है, कोई रंग नहीं है, वो दुनिया में हर जगह है, हवा हर जगह है। उन्होंने आसमान बनाया, उन्होंने जमीन। मैंने कहा कि अरे बाबा, इन्हीं को तो हम अल्लाह कहते हैं, इन्हीं को तो तुम ईश्वर कहते हो, इसी को तो हम अल्लाह कहते हैं। फारसी बोलने वाले खुदा कहते हैं, अंग्रेजी बोलने वाले गॉड कहते हैं। इसका मतलब यह है कि मनु एक अल्लाह, मनु यानी आदम, एक ओम यानी एक अल्लाह को पूजते थे। ये हमारे मुल्क की तारीख है, ये दुनिया के धर्मों की तारीख है। कोई साबित नहीं कर सकता कि ओम यानी आदम अल्लाह को छोड़कर, जिस अल्लाह ने अपने हमारे अकीदे के मुताबिक उनको उनके पुतले को, पहले धरती को पैदा किया, धरती में मट्टी पैदा की, और जितने रंग और जितनी तरह की मट्टी थी, सब मट्टी में से थोड़ा थोड़ा लेकर अल्लाह ने यानी ओम ने अपने हाथ से आदम यानी मनु के पुतले को बनाया। इसीलिए हदीस में आता है कि जितनी तरह की, जितने रंग की मट्टी थी, आदमी आदम की औलाद, मनु की औलाद, मनुष्य की औलाद वितने ही तरह, वितने ही रंग की बदली। कोई मट्टी सख्त है, आदमी के दिल के अंदर सख्ती है, कोई मिट्टी नरम है। जैसी मट्टी थी वैसा ही असर आदम यानी मनु की औलाद के अंदर पाया जाता है। ये हमारे इस धर्म की खुसूसियत है। इसका मतलब है कि सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज हिंदुस्तान की धरती पर उतरी है, यहां से पैदा हुई है। सबसे पहले मनु ने ओम की इबादत की है। ओम एक है, अल्लाह है, एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। फिर ये चीज चलती रही। ये आदम और ओम का यही अकीदा था, उनसे गलती हो गई। हमारा कुरान कहता है वो परेशान थे कि मैं अपने अल्लाह से यानी ओम से, मनु से जो गलती हुई है, अपने ओम और अपने अल्लाह से माफ कैसे करूं। तो सुना आपने किस तरह से मदनी अल्लाह और ओम की तुलना करते हुए नजर आए और अपने तर्क देते हुए नजर आए। लेकिन जैसे ही उनको पता चला कि जैन मुनि उनसे नाराज हो गए हैं, उनका विरोध किया जा रहा है, हिंदू उनसे नाराज हैं, सनातनी उन पर भड़क रही हैं, उसके 24 घंटे के अंदर अंदर मदनी ने अपने बयान पर अफसोस जता दिया है और साथ ही साथ ये भी कह दिया कि इस तरीके से अधिवेशन का बॉयकॉट नहीं करना चाहिए था, वहां से जैन मुनि को जाना नहीं चाहिए था। लेकिन हाँ, अपने बयान पर वो अफसोस जताते हैं। 24 घंटे के अंदर जिस तरह से मदनी ने यू टर्न लिया, यू टर्न लेते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी आप सुनिए। धर्मों के लोग नहीं, सिर्फ जो जैन के मजहब के मानने वाले थे, क्योंकि वो
اللہ کو یا بھگوان کو نہیں مانتے، اس لیے انہوں نے اس کا کہا کہ ہم اس کو نہیں مانتے ہیں۔ انہوں نے اپنی تقریر میں یہ بات کہی اور وہ اٹھ کر کے چلے گئے۔ لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں تو سب لوگ موجود تھے، ہمارا کچھ مذہب ہے، ان کا کچھ مذہب تھا، سکھ طبقہ بھی موجود تھا، عیسائی بھی موجود تھے، ہندو بھی موجود تھے۔ سب جانتے ہیں کہ ہمارے مذہب کے اندر بڑا انتر اور فرق ہے، اس کے باوجود وہاں تھے۔ میرا خیال یہ ہے کہ ان کو بیٹھنا چاہیے تھا ہمارے ساتھ۔ ہم نے ایک بات اپنے مذہب کی کہی، کوئی اور تو نہیں اٹھا، عیسائی نہیں اٹھے، دھرم گرو بیٹھے ہوئے تھے ہندو مذہب کے، وہ نہیں اٹھے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ ان کا مذہب اور ہے، ہمارا مذہب اور ہے، ہم نے ان کو بلایا تھا۔ مطلب یہ تھا کہ جو ہمارے اس نظریے کے اندر کہ بھائی چارگی اور دوری کو ختم ہونا چاہیے، جو بھی اس کے اندر شریک ہے اس کو ہمارے اس پروگرام کے اندر آنا چاہیے۔ ہم نے اس کو دعوت دی تھی۔ انہیں اگر ہمارا مذہب پسند نہیں تھا تو بھی انہیں بیٹھ کر کے سننا چاہیے تھا، لیکن اگر وہ چلے گئے تو ہمیں اس کا افسوس ہوا کہ ہماری زبان سے کوئی ایسی بات نکلی کہ جو ان کے لیے تکلیف کا باعث ہوئی۔ لیکن ہمارا مذہب تو یہی ہے کہ ہم تو اللہ کو مانتے ہیں، اور ہم اس بنیاد پر کہ اوم اور اللہ ایک ہی ہیں، جو بات ہم تک پہنچی، جو ہم نے پڑھی، جو ہم نے سنی، اس لیے ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ یہ لوگ اوم کہتے ہیں، ہم اسے اللہ کہتے ہیں۔ یہ ہم میں اور ان میں قربت کا اور مضبوط ایک واسطہ ہے جو ہم نے پیش کیا ہے، اور لوگوں کی سمجھ میں یہ بات آئی ہے انشاءاللہ۔ سب سے پہلا آدمی آدم، یا وہ کہتے ہیں منو، ان کی اولاد کو منش کہتے ہیں یا آدمی کہتے ہیں۔ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ کس کی عبادت کرتے تھے۔ ہمارا ماننا، ہمارا عقیدہ، ہمارے قرآن کا کہنا یہ ہے، اور عقل بھی یہ کہتی ہے کہ اس وقت کوئی اور چیز نہیں تھی، وہ صرف ایک اللہ کو مانتے تھے۔ اوم اللہ کو کہتے ہیں۔ تو ہم تو اپنی چوکھٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ جو ہم کو یہ کہتے ہیں کہ انہیں گھر واپسی کراؤ، ہم نے یہی بات کہی کہ ہم تو اپنے گھر پر بیٹھے ہیں، واپس کہاں ہوں گے؟ یا لوگ یہ کہتے ہیں، ہم نے کہا تھا کہ اپنے پوروجوں کی طرف چلے جائیں۔ ہمارا پوروج تو سب سے پہلا آدمی جو دنیا میں جنت سے اتارا گیا ہے وہ ہمارا پوروج ہے، اور وہ ہندوستان کے ہی کے اندر اترا تھا۔ ہمارا جو عقیدہ ہے کہ وہ ہندوستان کی سرزمین پر اترے تھے، تو ہم تو اپنے پوروج کو ماننے والے ہیں۔ ہم تو وہ کہتے ہیں کہ پوروج کی طرف لوٹ جائیں، تو ہم تو اپنے پوروج کی طرف لوٹے ہوئے ہیں۔ میں نے یہ بات اسی لیے کہی تھی کہ مسلمان کو اس سے پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ جو کہا جا رہا ہے ہم اسی کے اوپر مکمل، جو وہ ہمیں مشورہ دے رہے ہیں، ہم اس کے اوپر مکمل اپنی جگہ کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں۔ تو دیکھا آپ نے کس طرح سے 24 گھنٹے کے اندر اندر مدنی اپنے بیان سے پلٹتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ اب آپ اس پوری خبر کو لے کر کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ہمیں ضرور دیں۔